जी नाजरीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। बात होगी जो कराची में जो कुछ हुआ उस हवाले से आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू का आगाज करेंगे। स्टूडियोज में हमारे साथ तशरीफ रखती हैं फरजाना बारी साहिबा, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं, आपको वेलकम कहते हैं। आप साथ तशरीफ रखते हैं आबिद शेर अली साहब, रुकन कौमी असम्बली है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है, आप साथ तशरीफ रखते हैं। सेनेटर आजम सवाती साहब, सीनियर रहनुमा जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप से आपका ताल्लुक है, आप साथ तशरीफ रखते हैं। आसमा अरबाब आलमगीर साहिबा, रुकन कौमी असम्बली है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन से आपका ताल्लुक है, आप सबको वेलकम कहते हैं। आपसे फरजाना बारी साहिबा मैं जानना चाहूंगी, हुकूमत इस पे खामोश रही, एक्शन आज जो हुआ सुप्रीम कोर्ट की जानिब से हुआ, तो फिर लगता नहीं है आपको इस वक्त मुल्क में सुप्रीम कोर्ट ही है और हुकूमत को घर चले जाना चाहिए? मेरा ख्याल है सबसे पहले तो मैं आसमा ये बात करना चाहूँगी कि ये जो वाक़या है इससे तो पूरी कौम इस वक्त मैं समझती हूँ कि ना सिर्फ सदमे से दो चार है बल्कि एक शर्म से भी हमारे सर झुके हुए हैं। और इस मौके के ऊपर जाहिर है कि ये हुकूमत का काम है। मैं तो समझती हूँ कि अदालतों को बेशक ह्यूमन राइट्स की जहाँ वायलेशन होती है वहाँ अदालत की जो रिस्ट्रिक्शन होती है, लेकिन हुकूमत को मौका ही नहीं देना चाहिए कि अदालतें जो हैं वो इस किस्म के इस पे स्टेप्स लें। मतलब ये एग्जीक्यूटिव का काम है कि वो, एग्जीक्यूटिव ने तो कल याद दिलाया कि आर्टिकल 63 है और आप खामोश रहे, इदारों पे तनकीद ना करें, अब्यूसिव लैंग्वेज आप इस्तेमाल ना करें। नहीं देखिए, बात ये है कि ये इस वक्त ये जो वाकया है मैं ये कहूँगी कि आसमा इसको इन आइसोलेशन नहीं देखना चाहिए। ठीक है, एक फुटेज हमारे सामने आई है और जिसकी वजह से मतलब जो एक झूठ मुसलसल हमारे अदारे बोलते हैं, क्योंकि ये वाकया जो है ये कोई आइसोलेटेड वाकया नहीं है। हम मुसलसल चीख रहे हैं कि पाकिस्तान रियासत के जो अदारे हैं, चाहे वो आपके रेंजर्स हैं, चाहे आपकी एजेंसीज हैं, चाहे आपकी पुलिस है, मुसलसल जो है वो शहरियों के राइट्स की वायलेशन हो रही है, टॉर्चर हो रहा है। आप देखें कि पिछले ये जो एशियन ह्यूमन राइट्स कमीशन की रिपोर्ट है कि 5000 केसेस पिछले साल वो कह रहे हैं टॉर्चर के, और 45 जो डिटेंशन सेल्स इस मुल्क में बने हैं। ये हमारा मुल्क है या किसी और ने बाहर से आके इस पे कब्जा कर लिया है कि हमारे शहरियों के लिए डिटेंशन सेल है, हमारे शहरियों को रोज उठाया जाता है, उनको टॉर्चर किया जाता है। तो आपके ख्याल में जो लोग मर रहे हैं या ये सलीम शहजाद के साथ क्या टॉर्चर नहीं हुआ होगा? लगता कुछ ऐसे ना, इंसानी जान की कोई वक्त तो कोई कीमत नहीं है इस वक्त, कुछ ऐसे ही लग रहा है पाकिस्तान में। इस पूरे वाकया को हमें इस कॉन्टेक्स्ट में देखना चाहिए कि हमारी रियासत की जो ये शक्ल, जो एक तरह से अवाम दुश्मन जो शक्ल है, इसको समझना होगा। और इसके लिए हमें ये नहीं है कि जी हम अपनों उसको संभाल के रखें, एक मस्बत हवाले से हमने ये देखना है कि जो कल्चर पिछले 64 सालों से इन अदारों का बन गया है, जो मैं समझती हूँ कि एसेंशियली जो है अवाम दुश्मनी पे मबनी है, उसको हमें बदलने की जरूरत है। क्यों आबिद शेर अली साहब, आपको क्या लग रहा है बदलेंगे कैसे? ताकतवर कौन है इस वक्त? वर्दी है मुल्क में, पार्लियामेंट है या फिर एग्जीक्यूटिव है? कौन ताकतवर है आपको लग रहा है? आपको पता ही है कि जब जॉइंट रेजोल्यूशन पास किया गया एक मरतबा नहीं 2 मरतबा, तो फिर ताकत का सरचश्मा पूरी कौम को पता चल गया कि नहीं, यहाँ अवाम तो नहीं लग रहे, अवाम तो यहाँ पिस रहे हैं, अवाम पे तो गोलियां चलाई जा रही हैं। अगर कल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से ख्वाजा साद रफीक साहब ने पॉइंट ऑफ ऑर्डर रेज किया जो कराची का वाकया हुआ, और उस पर वज़ीर आज़म साहब ने हमें हवाले दिए कि जिस आर्टिकल 63 है, जैसे आपने खुद फरमाया। बात ये देखें, खरोटाबाद के भी जख्म कौम के भरे नहीं थे। जो बर्बरियत, जो जुल्म की दास्तान, वो ख्वातीन, वो प्रेग्नेंट ख्वातीन जिन पर गोलियां बरसाई गई, 7 बच्चे थे, वो हाथ जोड़ रही हैं कि खुदा के लिए हमारी जान बख्श दें। तो अभी वो जख्म अभी भरे नहीं थे कौम के, तो एक और ये कराची का वाकया हो गया। और मैं समझता हूँ कि मीडिया के लोगों ने बड़ी बहादुरी और जुर्रत का काम किया कि कौम को एटलीस्ट पिक्चर दिखाई, ड्रॉ की कि जो ये टारगेट किलिंग और इन चीज़ों के पीछे पस पर्दा जो इनके अज़ाइम, जो इनकी हरकत और सकनात हैं। अब और भी शक व शुबात है, जो लोग मारे जा रहे हैं दूसरे इलाकों में, अब हमें क्या पता कि वो दहशत गर्द है कि कौन है। कभी उनकी तस्वीर नहीं शाया की गई, कभी उनकी तस्वीरें टीवी पे नहीं दिखाई गई। देखिए, जब आपकी सिक्योरिटी इंतशार का शिकार हो, आपके मुल्क के एबटाबाद के ऑपरेशन शुरू हो जाएं, फिर उसके बाद मेहरान बेस के आपके नेवल के घर आके 4 लोग आपको और 7 लोग भाग भी जाते हैं, और उसके बाद आपके GHQ जहाँ पे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बैठते हैं, वहां पर घुस के आपको 16 घंटे आपको लड़ना पड़े चंद अफराद के लिए। तो खुदारा आप देखें कि मुल्क को आप किस डायरेक्शन पे लेकर जा रहे हैं।
ہمارا فرض ہے، یہ پارلیمنٹ کی جو ریسٹرکشن ہونی چاہیے تھی. یہ ہمیں تو افسوس تھا جو اسٹیٹمنٹ رحمان ملک جو انٹیریئر منسٹر ہیں ان کی طرف سے آئی، قابل افسوس بالکل ان کا کرمنل ہے بالکل، کہ آپ کو بجائے ایکشن لینے کے، بجائے آپ کو اس چیز کو وہیں پر دبانے کے کہ کورٹس کی طرف نہ آئے، پارلیمنٹ میں نہ آئے، پتہ چلے کہ حکومت نے انیشیٹو لیا، انہوں نے کہہ دیا کہ وہ کرمنل ہے. کیوں سینیٹر اعظم سواتی صاحب آپ کو کیا لگ رہا ہے سیاستدان بے بس ہو گئے، بالکل بے بس ہو گئے کہ وہ بات نہیں کر سکتے؟ عوام کی جن کے نمائندے آپ لوگ ان اسمبلیز میں بیٹھے ہیں، آپ ان کے لیے بات نہیں کر سکتے، ان کے حق کے لیے لڑ نہیں سکتے؟ لگتا تو کچھ اب ایسے ہی ہے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. آج خوش قسمتی سے یا بدقسمتی سے میں سپریم کورٹ میں حج کے کیس میں موجود تھا اور ہمارا پہلا کیس تھا. لیکن رات کے پرسوں کے واقعے سے رات میں جو ہے سپریم کورٹ کا ڈاکٹ جو ہے وہ تبدیل ہوا، اور سب سے پہلے جو ہے یہ کیس. پہلی بات تو یہ ہے کہ چونکہ میرے اعصاب بحیثیت ایک انسان کے اور پاکستانی شہری کے اتنے کمزور ہیں کہ میں اس فوٹیج کو نہیں دیکھ سکتا، بالکل، یا جو کچھ وہاں پر بلوچستان میں ہوا اس کو بھی نہیں دیکھ سکتا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آج ہمیں اگر ہماری سپریم کورٹ کا ادارہ نہ ہوتا یا ہمارا میڈیا کا وائبل ادارہ نہ ہوتا تو اس قسم کے واقعات، تو میرا یہ خیال ہے کہ روزانہ، جس طرح بی بی نے کہا کہ یہ آئسولیٹڈ کیس نہیں ہے، روزانہ ایسا ہو رہا ہے. اور یہ قدرتی بات ہے کہ یہ ہائی لائٹ ہوا جس کی وجہ سے جو ہے سپریم کورٹ نے یہ ٹیکل کیا. اور میرا خیال میں جس طریقے سے ٹیکل کیا کہ آج آئی جی، آپ یقین کریں میں تو ساری پروسیڈنگ میں بیٹھا ہوا تھا، کہ جو ایف آئی آر، جیلی ایف آئی آر بنا کے وہ لے کے آئے تھے، جس پہ طارق پرویز صاحب نے اور خود چیف جسٹس صاحب نے خود یہ کہا کہ کیا ہماری آنکھوں کے اندر جو ہے آپ جھونک رہے ہو. اور پھر یہ کہا کہ نہیں، ان دو آدمیوں سے نہیں، ہونا بھی یہی چاہیے. میرا خیال ہے کہ ہر ادارے کو اس قانون کی پابندی کرتے ہوئے، اخلاق کی پابندی کرتے ہوئے، اٹ شوڈ ریسٹ، ریسپانسبلٹی شوڈ ریسٹ آن دا ٹاپ. بالکل کرپشن کا کیس ہے، کوئی ہے، میرا یہ خیال ہے کہ اب وقت آ چکا ہے کہ اپنی جمہوری روایات کے تحت اور انسانی روایات، جمہوریت تو ختم ہو چکی ہے، چھوڑ دینا، انسانیت تو ہونی چاہیے جو میرے میں آپ سب میں ہونی چاہیے. آج جو ایس ایم ایس مجھے بیرون ملک پاکستانیوں نے بیچتے ہیں، شرم سے آج پاکستان بحیثیت ملک کے جھک چکا ہے. بالکل، اور اس سے بڑھ کر ذلت اور رسوائی میرا یہ خیال ہے کہ کب اور کیسے آئے، کیسے آ سکتے. بالکل اسما، آپ کی حکومت خاموش رہی. پرائم منسٹر کل اسمبلی میں صرف آرٹیکل 63 کی بات کی. وہ ایکشن لے سکتے تھے، ان لوگوں کو معطل کر سکتے تھے، انکوائری کا حکم دے سکتے تھے، لیکن آپ کی حکومت ٹس سے مس نہیں ہو رہی. آج پھر سپریم کورٹ کا بھلا ہو جس پہ انہوں نے ایکشن لیا اور 1 مہینے کے اندر کہا جا رہا ہے اس کو معاملے کو دیکھا جائے گا، نمٹایا جائے گا. فوٹیج تو سب کے سامنے ہے. کیا سب کو نظر نہیں آ رہا کہ وہ اس کو جس طریقے سے مارا گیا، کیا وہ کرمنل تھا، کیا تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آسما، سب سے پہلے تو میں یہ کہوں کہ میرے خیال میں ادھر حکومت کی بات نہیں ہے. جیسے سب نے کہا، بینگ اے پاکستانی، بینگ این انسان، بینگ اے مسلمان، ہم یہ کہتے ہیں، ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں کہ یہ سراسر غلط ہے، ظلم ہے، بے انصافی ہے، مطلب کسی انسانیت کے دائرے سے یہ ناقبول. تو پھر آپ کی حکومت ان کو معطل کر سکتی تھی، کچھ انکوائری کا آرڈر کر سکتی تھی. حکومت جو ہے اس ملک کا حصہ ہے، یہ کہیں دوسرے ملک سے امپورٹ آپ نے نہیں کیے. اسی طرح پاکستانی ہے جیسے کہ اور ہے، ٹھیک ہے. وہ ایشوز مطلب کارکردگی پہ میں بعد میں آتی ہوں، لیکن ادھر ہے یہ تاثر دینا کہ حکومت از ناٹ انٹرسٹڈ. کبھی حکومت نے چاہا ہے کہ یہ خدا نہ خواستہ کل جو بچہ یہ جو مارا گیا اور اس سے پہلے جو واقعات ہوئے ہیں کہ یہ ہو، حکومت کبھی نہیں چاہیے. چلے حکومت نہیں چاہیے، عام آدمی تو یہ توقع کرتا ہے کہ ہمارا پرائم منسٹر، ہمارا پریزیڈنٹ اگر کچھ ایسا واقعہ ہوتا ہے تو وہ کچھ نہ کچھ ایکشن ضرور لیں گے. صاحب نے کل اس لیے کہا کہ دیکھیں ابھی جو ان رینجرز نے کل کیا تو ان کو اس وقت کوئی آرڈر تو نہیں آئے تھے اوپر سے کہ آپ نے اس بچے کو اس طرح سے کسی کو آرڈر نہیں آئے، ٹھیک ہے، آرڈر تو نہیں، لیکن انہوں نے اس لیے کہا کہ پہلے ہی ملک مسائل میں گھرا ہوا ہے. اگر ہم ایٹ دا ٹاپ اور انسٹیٹیوشنز کو بار بار گھسیٹیں جو ایک طریقہ، بالکل آپ انسٹیٹیوشنز کی بات اس لیے کرتے ہیں کہ آپ وہاں وردی والوں سے ڈرتے ہیں. ہم نہیں ڈرتے. وہاں ایک میجر جنرل تھے، نہیں، ڈی جی ہم اگر ان سے ڈرتے ہوتے، وہاں آپ کے پر جلتے ہیں. اگر ہم ان سے ڈرتے ہوتے تو آپ کے سامنے کٹہرے میں وہ پارلیمنٹ میں ہم ان کو کھڑا کیا. پاکستان کی تاریخ دیکھ لے. ڈرنے کی بات نہیں ہے، ملک میں ایک سسٹم لانے کی بات ہے. ہم نے کبھی کسی مارشل لاء، کسی ڈکٹیٹر کو سپورٹ نہیں کیا. ہم نے ان سے پاورز لیا 18ویں ترمیم سے اور ان کو آپ کے سامنے کھڑا کیا. ہم ہی ملک کو سسٹم لا رہے ہیں. نہیں، عام آدمی کو
चाहिए ना, अगर ये सिस्टम ठीक होता और इतने एब्सोल्यूट पावर्स प्रेसिडेंट और ये डिक्टेटरों के साथ ना होते, आज ये उसी का खमियाजा मुल्क भुगत रहा है। अगर हम यहाँ पर एक डिस्कशन है कि ये इदारे, मिलिट्री के इदारे जो है इतने पावरफुल हो गए, मार्शल लॉस में हो जाते हैं ना। डेमोक्रेटिक सिस्टम में कभी कोई डेमोक्रेटिक सिस्टम उनको नहीं चाहेगा, जैसे यहाँ पर सारे जमहूरी लोग बैठे हैं, तो ये खमियाजा आज हम लोग भुगत रहे हैं। भुगतने की बात हम करें जी फरजाना बारी साहिबा, कोई कहाँ पर वो कह रही है हुकूमत कर सकती है, उधर प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि आर्टिकल 63 कहते हैं, मैं खुद इसको देखूंगा, नो दिस विल बी अंडर माय सुपरविजन, ठीक है, ये कहा। ऑर्डर कर सकते थे, कोई बोर्ड बना सकते थे, कोई इंक्वायरी कमेटी बना सकते थे, कुछ कर सकते थे। वो रहमान मलिक साहब ने तो 1 घंटे के अंदर कह दिया कि वो क्रिमिनल था। 1 घंटे के अंदर कह रहे थे, उन्होंने कहा कि 2 राय है और इस पे इंक्वायरी होगी। चलिए ठीक है, क्रिमिनल था, जो भी था, चोर था, डाकू था, लुटेरा था, क्या उसको गोली मारनी चाहिए थी? नहीं, गोली बिल्कुल नहीं मारनी चाहिए थी, दुनिया के कोई कानून मेरा ख्याल है ये तो मतलब किसी भी हवाले से, चाहे वो डाकू था, चोर था, मैं समझती हूँ इस बहस में तो पढ़ना ही नहीं चाहिए। अगर जब हम इस तरह की बातें करते हैं तो एक गैर, मैं समझती हूँ या शोरी तौर पे या गैर शोरी तौर पे हम इस वाक़ये की जो अहमियत है उसको कम करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि ये एक वाज़ेह बात है कि उसका जो भी जुर्म अगर था भी, बिल्कुल कानून आईन मौजूद है, काम नहीं है, ये मुल्क है, इसमें आईन है, कानून है, अदालतें, उसका एक सिस्टम होना चाहिए। लेकिन मैं एक बात यहाँ करना चाहूंगी कि मैं समझती हूँ ये जो उन्होंने बात की ना कि खमियाजा भुगतने वाली बात है, जाहिर है कि जो भी पाकिस्तान की सियासी तारीख के अंदर जो भी हमने गलतियां की हैं, उसके अंदर हमारे सारे अदारे, जिसमें मैं समझती हूँ पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी, पाकिस्तान की पॉलिटिकल एलीट, सियासी जमातें, मैं समझती हूँ सब उसकी हिस्सेदार है। लेकिन आज पाकिस्तान की आवाम सिर्फ, मैं समझती हूँ हुकूमती, वैसे तो सारी हुकूमत में बैठे ना किसी हवाले से, लेकिन आज पाकिस्तान की आवाम, हुकूमत और पाकिस्तान के सियासतदानों से ये तवक्को करते हैं कि आज ये वक्त आ गया है कि जो हालात इसमें ये है, ये साबित करते हैं कि बाद में फिर अगर आपने ब्रेक ली, मुझे ब्रेक लेनी है, बिल्कुल इसी पे मजीद बात करेंगे कि फरजाना बारी साहिबा का यही कहना है कि आज पाकिस्तान की आवाम यही पूछते हैं अपने हुक्मरानों से, सियासतदानों से कि वो उनके हक के लिए आवाज उठा सकते हैं या नहीं। इस पे मजीद गुफ्तगू करेंगे मुख्तसर से ब्रेक के बाद।